अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद दलीब। नाजरीन, बिलाखिर इमरान खान ताकतवरों को टक्कर गया और ऐसा टकरा है कि उसने उनकी आज मत मार दी है। बहुत खौफनाक तकरीर थी इमरान खान का जो खिताब था। आज ये मामूल के मुताबिक तकरीबन 9:15 पर इसने ऑन एयर हो जाना था, लाइव होना था। लिंक्स ग्रुप्स के अंदर आ गए थे, लेकिन क्या हुआ, ये खिताब ताख़ीर का शिकार हुआ मुसलसल। इसकी भी तफसील आपके सामने रखेंगे। इस खिताब के अंदर खान साहब ने आज जो बातें की हैं वो बहुत खौफनाक है, बहुत सख्त बातें, बहुत सख्त चीज़ें। पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये ताख़ीर क्यों हुई। एक दो चीज़ें कि आज जो इमरान खान ने जो तकरीर की है, उस तकरीर में खान साहब ने उन तमाम पॉइंट्स को लिखा अपने पास, उन तमाम चीज़ों को एड्रेस किया है, पूरी कौम के सामने रखने का फ़ैसला किया है, जो खान साहब समझते हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बहुत शानदार खिताब था और इसमें जो चीज़ें खान साहब ने आज एड्रेस की वो इस सीक्वेंस के साथ इससे पहले कभी भी एड्रेस नहीं की गई। लहजा इमरान खान का बहुत सख्त है इसके अंदर। और ख़िताब ताख़ीर का शिकार इसलिए हुआ कि खान साहब ने आज ये फ़ैसला किया कि पूरी जो तफसील है वो एक दफ़ा इस कौम के सामने रखी जाए। इस खिताब के बाद क्या इमरान खान को गिरफ़्तार किया जा सकता है या इस तरह के इशारे मिल रहे हैं, तो जी बिल्कुल ये हकीकत है। चूँकि आज जो एपिसोड लाहौर के अंदर हुआ उसके बाद ये वाज़े तौर पर यह बात कही जा सकती है कि किसी भी स्टेज के ऊपर खान साहब को गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। लेकिन अब सवाल यह है कि उनको कोई ऐसा केस नहीं मिल रहा जिसमें वो इमरान खान को डालें और लंबे अरसे के लिए अंदर डालें। और मुद्दा क्या है? मुद्दा यही है कि इमरान खान तकरीर न कर सके, तकरीरें उसकी चुभती हैं। एक तो इमरान खान आज जो बात की, तो उन्होंने कहा कि जो इंसाफ का निज़ाम है वो बर्बाद हो गया। उन्होंने एग्जाम्पल दी अपने उस केस की, जो एक मशहूर ज़माना इमरान खान ने इंग्लैंड के अंदर एक केस किया था, फिर खान साहब जिसके जीतने के बिल्कुल कोई इम्कानात नहीं थे, उस केस को उन्होंने फ़ाइट किया था। और अब वो कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर तो इस तरह के हालात बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन उन्होंने कुछ सवालात रखे हैं आज, वो सवालात भी बहुत अहम है। उन्होंने कहा जी कि क्या आप सब लोग बाहर जा सकते हैं? कितने लोग आप बाहर चले जाएंगे? कोई डिंकियाँ लगा रहा है, कोई मर रहा है कश्तियों के अंदर डूब कर, कोई इलीगल तरीके से जा रहा है, कोई अच्छी अच्छी डिग्रियाँ लेकर बाहर जा रहा है, लेकिन आखिर कब तक? क्या ये वो अजीम उम्मत है जिसका ख्वाब देखा गया था? यहाँ से आगे खान साहब का जो टोन है, जो लहजा है, वो तब्दील हो जाता है, वो बहुत सख्त नोट के ऊपर चला जाता है। खान साहब ये कहते हैं कि एक आदमी ये फैसला करता है और वो कहता है जी कि इमरान खान की हुकूमत को निकालना है। वो बात कर रहे हैं जनरल बाजवा की। वो कहते हैं कि उसके बाद जो ख्वाजा आसिफ ने इंकिशाफात किए, तो मेरे ख्याल में कोई अब शक की गुंजाइश नहीं रहती, तमाम तर चीज़ें बिल्कुल वाज़ेह हो गई हैं। लेकिन वो सवाल पूछते हैं कि उसकी क्या हैसियत है? वो एक इंसान जो ये फैसला करता है उसने मुझे बाहर करना है, एक वक्त के वज़ीर-ए-आज़म को बाहर करना है, उसकी क्या हैसियत होती है? मैं तो इलेक्शन लड़के पार्लियामेंट के अंदर आया हूँ, मैं तो इलेक्शन लड़के आया हूँ, मैं तो आवाम का वोट लेकर आया हूँ। लेकिन एक बंदा आता है, वो ये फैसला करता है कि उसको मैं कबूल नहीं हूँ, वो मुझे बाहर कर देता है। उसकी कोई हैसियत नहीं है और जो कुछ इस मुल्क के अंदर हो रहा है इसका ज़िम्मेदार जो है वो जनरल बाजवा है। फिर उन्होंने ये बताई ये बात कि मैंने IMF के साथ मुआहिदा इसलिए किया कि इस मुल्क को नुकसान न हो, और दूसरी तरफ जो है वो इनारो वाले खड़े, और इनारो बाजवा ने दिया और बाजवा ने ही ये सब कुछ किया। जो कुछ आज़म सवाती के साथ हुआ, जो कुछ शहबाज गिल के साथ हुआ, और बाजवा के ऊपर तनकीद की थी आज़म सवाती ने, एक ट्वीट किया था जो उसको हज़म नहीं हुआ। उन्होंने ये भी बताया जो केसेस है उनके ऊपर, उनकी तफसील बताई, और एक ज़बरदस्त एक लॉजिकल काउंटर किया शहबाज शरीफ की बरीयत का। आपको पता होगा शहबाज शरीफ भी बरी हो रहे हैं, आसिफ जरदारी तकरीबन बरी हो चुके हैं, शहबाज शरीफ के बेटों को क्लीन चिट मिल गई है। और खान साहब ने आज बड़ा लॉजिकल उसके ऊपर एक एनालिसिस किया अपना, और पूरे हक़ाइक़ के साथ बताया कि जो केसेस इनके थे वो मैंने नहीं बनाए थे, वो केसेस पुराने थे, और इनके केसेस में जो वादा माफ जो गवाह थे, जो 4 गवाह थे, डॉक्टर रिजवान एक गवाह थे, वो सब के सब मर गए। ऐसा क्या हुआ? ऐसी क्या ऐसा ये इत्तेफाक हो गया कि चारों गवाहान एक साथ मर गए? फिर उन्होंने जो वजाहत की वो बड़ी लॉजिकल है, वो सबको समझ आती है कि इन्होंने अपनी मर्जी का चेयरमैन नहीं बुलाया। जो चेयरमैन ने पहले था आफ्ताब सुल्तान, हम उसको सल्यूट करते हैं, वो बदल गया, उसने इनके आगे इनकार किया, उसने इनकी कोई बात नहीं मानी और इन्होंने उसको हटा दिया। और आप ये देखें कि आफ्ताब सुल्तान के साथ क्या हुआ, आप फिर ये भी देखें कि जो चेयरमैन नादरा थे उनके साथ क्या हुआ। कोई भी जो जेन्युइन बंदा है वो इस हुकूमत के साथ काम नहीं कर सकता, ये एक हकीकत है। तो उसके इनकार के बाद जो दूसरा बंदा आया, उसके बाद ये सब आपस में मिल गए और इन सब के केसेस ख़त्म हो गए। जरदारी साहब के
جو کیسز ہیں وہ بھی ختم ہو رہے ہیں، فیک اکاؤنٹس والے کیسز بھی ختم ہو رہے ہیں. اور خان صاحب نے آج جو انکشاف کیے وہ میرے لیے بھی بہت اہم ہے اور بڑا معنی خیز ہے کہ عمران خان کے دور میں آپ یہ دیکھیں کہ 480 ارب روپے ریکور کیے نیب نے. یہ خبر اوجل ہو گئی تھی، یہ اس وقت چلی تھی، یہ خبر بڑی ہائی لائٹ ہوئی تھی. نیب نے اپنی پوری ہسٹری میں جو سب سے زیادہ اماؤنٹ ریکور کی ہوئی تھی وہ میرے خیال میں کچھ 200 کچھ ارب تھے پوری ہسٹری میں. اور خان صاحب کے اس مختصر سے دورانیے میں نیب 480 ارب روپے ریکور کرتا ہے. اور آج کل نیب کیا کر رہا ہے؟ آج کل نیب عمران خان کے اوپر کیسز کر رہا ہے. گھڑی کے اوپر انہوں نے کھل کر بات کی، توشہ خانہ کے کیسز کے اوپر انہوں نے کھل کر بات کی کہ توشہ خانہ میں یہ کیا کرنے والے ہیں اور یہ کیا کر سکتے ہیں. توشہ خانہ میں ایک فراڈیا تھا جس کے اوپر عمران خان نے بتایا کہ انہوں نے کیس کیا ہوا تھا، وہ دبئی میں فرار ہو گیا اور اس نے یہ وہاں جا کر موقف دیا کہ جیسے وہ اس نے فرح سے گھڑی خریدی ہے، یا انہوں نے ان کی اہلیہ کے اوپر بھی پھر انہوں نے بتایا کہ جو کیسز ہیں القادر ٹرسٹ کے اس میں ملک ریاض کو اس لیے انوالو کیا کہ اس کا جو کام تھا وہ بڑا سپیڈی تھا. اور یہ ساری تفصیل تو ایک طرف، لیکن حقیقت یہ ہے جو انہوں نے بھی بتائی کہ اگر توشہ خانہ میں کسی بندے کو اندر ہونا ہے تو وہ مریم صاحبہ کو اندر ہونا چاہیے، وہ نواز شریف کو اندر ہونا چاہیے. یہ عمران خان کا لاجیکل خطاب ہے. لیکن آپ آخر پہ خان صاحب جو بات کرتے ہیں وہ بہت سنگین ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک منصوبہ ہے میری آواز کو بند کرنے کا، اور ممکن ہے میری آواز بند کر لی جائے، اور جس طرح کے مقدمات میرے اوپر بنائے گئے اس سے یہی لگتا ہے کہ یہ مجھے زیادہ دیر تک باہر رکھنا شاید افورڈ نہیں کر سکیں گے. لیکن 3-4 چیزیں میں آپ کو بتاؤں. یہ حقیقت ہے، ذرائع بھی یہ چیز بتا رہے ہیں، اس چیز کی تصدیق بھی ہو رہی ہے کہ تحریک انصاف کے اوپر جو ہے وہ ایک نئے سرے سے ایک بالکل نئی اننگ کا آغاز کیا جا رہا ہے. اس میں مقدمات بھی ہوں گے، اس میں زیادہ گرفتاریاں ہوں گی، اور کچھ لوگ وعدہ معاف گواہ بننے کی صورت میں بھی سامنے آئیں گے، اور ممکن ہے کہ اگلے 2-3-4 دن میں آپ ان میں چیزوں کو بہت تبدیل ہوتے ہوئے دیکھیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ جہاں جہاں ابھی تک حکومت نے ہاتھ ڈالا ہے، جس اینگل سے عمران خان کو پکڑنے کی کوشش کی ہے، اس کے اوپر کیس بنانے کی کوشش کی ہے، کیس تو شاید 200 بن جائیں، ممکن ہے یہ کیس 250 تک پہنچ جائیں، لیکن ان کیسز میں اتنی جان نہیں ہے کہ کل حکومت ان کیسز کو کورٹس کے اندر ون کر سکے. ان کیسز میں اتنی جان نہیں ہے کہ حکومت کل ان کیسز کو، اس کے سبسٹنس کو، اس کے میٹیریل کو جسٹیفائی کر سکے عدالت کے اندر. تو غالباً عمران خان کا جو کانفیڈنس ہے اس کے اندر ایک چیز یہ بھی ہے کہ ان کے اوپر جو کیسز ہوئے ہیں وہ سب کے سب فیک ہیں، وہ سب کے سب بوگس ہیں، ان کے اندر کوئی جان نہیں ہے، ان کے اندر ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے. تو یہی ایک چیز جو ہے وہ عمران خان کا جو اعتماد ہے اس میں اضافے کا سبب بن رہی ہے. اور خطاب چونکہ لیٹ خان صاحب کا میں نے آپ کو بتایا کہ اس لیے ہوا کہ اس میں انہوں نے آج پوری تیاری کی ہے، انہوں نے تمام پوائنٹس نوٹ کیے، اور خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ممکن ہے ان کا آخری خطاب ہو جو وہ قوم سے اس طرح سے کر سکیں. ممکن ہے ان کے اوپر گھیرا تنگ کر لیا جائے یا ان کو گرفتار کیا جائے، اور چونکہ مقدمات کبھی کوئی فیصلہ باد کے، کوئی میاں والی کے، جگہ جگہ کے مقدمات ہیں، تو ظاہر ہے ایک آدمی، میں نے آپ کو دن میں بھی کہا تھا کہ ہیومن کیپیسٹی ہوتی ہے کہ انسان کی، وہ اتنا زیادہ ٹریول نہیں کر سکتا، وہ اتنا زیادہ کورٹ کو فیس نہیں کر سکتا. جو اعلان عمران خان نے کیا جس سے لوگوں کی جو ہے وہ نیندیں حرام ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ جو ڈفر ہیں ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ سب کی سب جو فیک کیسز ہیں. انہوں نے کہا کہ ان کی اوقات کیا ہے. بہرحال جو بڑا اعلان ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب پاکستان چھوڑ کر نہیں جا رہے، نہ وہ جانے کا سوچ سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.